सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल अरमान मलिक 78692 को, जिससे हमारी हर एक नई वीडियो आपको मिलती रहेगी। आज हजरत इमाम हसन कूफा में नहीं मदीने तैयबा में रहने लग गए। मदीने तैयबा में एक आपकी आदतें हैं, आपकी खसलतें बहुत सारी अहम हैं। उसमें तो एक चीज ये, आप कसरत से आपने शादियां की हैं और तलाक भी दिए हैं। उसकी एक वजह ये बताई जाती थी कि लोग, हजरत अली जो है ऐलान करते भी थे मिंबर पर, क्या है लोगों, कूफा के लोगों, मेरे बेटे हसन को अपनी बेटियां मत देना, ये तलाक दे देता है। उसके बावजूद लोग कबीला दर कबीला आकर कहते हम तो अपनी बेटियां देंगे। वजह यह है कि लोग अपनी बेटियों का रिश्ता रसूलुल्लाह के खानदान से जोड़ना चाहते थे कि निस्बत हासिल हो जाए। और हज़रत इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सिर्फ निस्बत देने के लिए शादियां फरमाई। आखिर जमाने में जब आप मदीने तैयबा में थे तो सैयदना हसन इब्ने अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जहर दिया गया। पहले आपको दूध में कोई जहर दिया गया, और ये तारीख में आपको बताऊं, जैसे ही आपको जहर दिया गया रात को ऐसा तड़पते थे पूरी, और आपको जब बेचैनी होती, बेकरारी होती, तो हकीम को नहीं बुलाते थे, दौड़ करके रोज़े रसूल के पास आते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोजे को पकड़ करके लिपट जाते थे, और थोड़ी देर के बाद हजरत इमाम हसन के मुंह से वो जहर निकल जाता या कै हो जाती, और आपको आराम मिल जाता और आप आते। एक बार हुआ, दो बार हुआ, दूसरी मर्तबा भी जहर दिया गया। अब उसके बाद फिर आप रोजे रसूल पर आते थे और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इस्तिगासा करते। लोग आज हमसे ये सवाल करते हैं कि हुजूर के इंतकाल के बाद, वफात के बाद मांगना हराम है। उनके नवासे जहर पीने के बाद खुद रसूलुल्लाह की बारगाह में हाजिर होते और शिफा की उम्मीद से जाते कि अगर मेरा मुस्तफा दुआ कर दे तो अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा। और यही हसन मुज्तबा का अकीदा है जो बरेली के इमाम ने दिया था। क्या है? बरेली के इमाम ने यह हमें बताया था, शाफी और नाफी हो तुम, वाफी और काफी हो तुम, दर्द को कर दो दवा, तुम पे करोड़ों दुरू। हजरत हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तीसरी मर्तबा शरबत में हीरे की अनी काट करके, टुकड़े करके, हीरा जो होता है उसका जो बुरादा होता है पाउडर, ये शरबत में मिलाकर हजरत इमाम हसन को पिलाया गया था। और जैसे ही ये पिलाया गया, हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पेट में इतनी सख्त तकलीफ हुई कि पूरी अंतड़ियां कट कट करके आपके मुंह से बाहर आ गई। हीरा, अगर कटा हुआ हीरा अगर किसी के पेट में चला जाए तो वो पूरी अंतड़ियों को और कलेजे को सबको फाड़ देता है। हजरत हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हीरे की अनी काट करके शरबत में मिलाकर पिलाया गया, और अंतड़ियां कट करके जब बाहर आती थी उस वक्त भी आप रोज़े रसूल के पास थे। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त आपके पास मौजूद थे, और आप लिपट करके रोते थे और कहते थे, भाई जान, आपको पता है किसने आपको जहर दिया और कौन ये काम कर रहा है? अल्लाह के लिए, अल्लाह का वास्ता देता हूं, मुझे बता दे। हजरत इमाम हसन क्या कहते अपने सगे भाई इमाम हुसैन से? कहते कि अगर मैं बता दूं जिसके बारे में मुझे शक है, और अगर वो नहीं हुआ हकीकत में, तो बिला वजह मैं किसी एक शख्स के ऊपर तोहमत लगाने के जुर्म में कयामत के दिन पकड़ा जाऊंगा। और अगर वही शख्स है जिसने मुझे जहर दिया है मेरे कहने के बाद, अगर वही शख्स है तो उसको तो तुम कत्ल कर डालोगे। और शक में एक आदमी का कत्ल हमेशा सर पर बोझ रहता है, इसलिए मैं ये मामला अल्लाह के हवाले करता हूं। बहुत सारे लोगों ने, शिया लोगों ने तो रिवायतें ही बयान की उनकी बीवी ने जहर दिया था। बहरहाल रिवायतें अलग अलग लाई गई हैं, लेकिन सही रिवायत से साबित नहीं। इमाम हसन ने कभी ये नहीं कहा किसने जहर दिया, यहां तक कि अपने भाई इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कई वसीयतें उन्होंने फरमाई, और एक वसीयत इमाम हसन की ये थी, सुनिए, बड़ी दर्दनाक बात है। अपने इंतकाल से पहले अपने भाई इमाम हुसैन से कहा, मेरे छोटे भाई, मेरी एक ख्वाहिश है
میرا جب انتقال ہو تو ماں عائشہ صدیقہ کے پاس جائیں اور ان سے اجازت لیں، ان کے حجرے میں جہاں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دفن ہے، حسن کو بھی جگہ دے دی جائے، میں وہیں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ اور اگر اس مسئلے میں کوئی اختلاف ہو جائے یا کوئی تعرض کرے یا کوئی معاملہ پیش آنے لگ جائے تو پھر تمہارے لیے وصیت ہے کہ میری ماں کے قدموں میں جنت البقیع میں دفن کر دیا جائے۔ امام حسین کو یہ جب وصیت کی، حضرت ابو ہریرہ بھی وہاں تھے، انتقال ہو گیا، آپ کی جنازہ پڑھی گئی، فرمایا گیا کہ اس دن پورے مدینے میں آپ کے جنازے پر اتنی بھیڑ تھی کہ اگر اوپر سے سوئی گرائی جاتی تو زمین پر نہیں گرتی، اتنے لوگوں کا مجمع تھا، پورا مدینہ بھر گیا تھا، بے اختیار لوگوں کی چیخیں نکلی تھی مدینہ طیبہ میں، کیونکہ امام حسن کو مدینہ طیبہ میں بچپن سے لوگوں نے دیکھا تھا۔ اب حضرت امام حسین سیدہ عائشہ صدیقہ کے گھر آئے، ام المومنین اس وقت باحیات تھیں، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آ کر کے کہا کہ میرے بھائی کی یہ خواہش تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حجرے میں دفن ہو جائیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے اجازت دے دی، میری طرف سے اجازت ہے، جاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے حد پیار کرتے تھے، بہت محبت کرتے تھے، اگر وہ رسول اللہ کے پہلو میں رہیں گے تو یہ ان کا حق ہے۔ امام حسن کے لیے ماں عائشہ صدیقہ نے اجازت دے دی، اور جب امام حسین آئے تو مدینے کا جو گورنر تھا مروان، جس کو گورنری دی گئی تھی، والی مدینہ بنا تھا، حاکم تھا، یہ آیا اور تلوار نکال کر کھڑا ہو گیا، کہا کہ جب یہاں پر عثمان بن عفان نہیں دفن ہوئے تو پھر میں علی کے بیٹے کو بھی یہاں دفن ہونے نہیں دے سکتا۔ تلوار نکل گئے، حضرت امام حسین نے بھی تلوار نکالی تھی اس وقت کہ نہیں، طاقت کے زور پر ہی صحیح میرے بھائی حسن کا یہ حق ہے، وہ رسول اللہ کے قدموں میں دفن ہوں گے۔ لیکن جب یہ جنگ ہونے جیسی نوبت آئی تو حضرت امیر معاویہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کثرت سے رسول اللہ کی حدیثوں کے راوی ہیں، وہ اس وقت امام حسین کے پاس آئے اور کہا، پہلے تو انہوں نے مروان کو اتنی ڈانٹ لگائی اور کہا تو ظلم کی تلوار اپنے ہاتھ میں پکڑا ہے، تجھے پتا ہے کس کے متعلق یہ بات کی جا رہی ہے؟ رسول اللہ کے نواسے ہیں، جن کے گھر سے پوری دنیا میں شریعت نکلی ہے، جن کے گھر بے اجازت جبرائیل نہیں آتے تھے، تجھے پتا ہے؟ اور اس کے بعد جب وہ سر پھرا شخص مروان جنگ پر آمادہ تھا تو حضرت ابو ہریرہ نے امام حسین کو یہ سمجھایا، کہا کیا آپ کو اپنے بڑے بھائی کی یہ وصیت یاد نہیں؟ امام حسن نے یہ بھی وصیت کی تھی کہ اگر میرے جنازے پر اختلاف ہوا، کسی نے تعرض کیا تو زور زبردستی اور طاقت کا استعمال نہ کرنا، میری ماں کے قدموں میں جنت البقیع میں دفن کرنا۔ امام حسین کو جیسی انہوں نے یہ وصیت یاد دلائی، حضرت امام حسین پیچھے ہٹ گئے، اور پھر امام حسن کا جنازہ مبارکہ جنت البقیع میں لایا گیا، اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے قدموں میں حضرت امام حسن ہمیشہ کے لیے دفن ہو گئے۔ یہ تاریخ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک شہزادے کی ہے۔